अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। आज भी हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे कराची के हालात से। कराची के हालात पर आज बिलावल हाउस कराची में सदर आसिफ अली जरदारी की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है। सदर का कहना है कि कुछ ऐसी क़ुव्वतें हैं जो कराची और मुल्क को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं। दूसरी तरफ वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने कौमी असम्बली में बताया है कि कराची में अमन तबाह करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई जारी रहेगी। रहमान मलिक ने क्या कहा, ये आपको दिखाते हैं। That action is being taken only against the criminals, and that will continue till we create the writ of the government and give a safe Karachi to the Karachi. MQM के कायद अल्ताफ हुसैन का कहना है कि कराची में फसादात कराने की साजिश की जा रही है। बलोच उनके भाई हैं, वो सिर्फ जराइम पेशा अनासर के खिलाफ हैं। दूसरी तरफ आज नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी का भी इजलास हुआ, जिसमें टारगेट किलिंग की सूरत हाल पर बातचीत हुई। क्या कुछ हुआ नेशनल क्राइसिस कमेटी के इस इजलास में, इस बारे में हम जानेंगे और दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे शाहिद गजाली से। जी शाहिद गजाली, बताइएगा कि आज इजलास में क्या कुछ हुआ और कितने गवाहों के बयानात कलमबंद किए गए। जी जावेद, जैसा कि आपने कहा कि कराची में ये 3 रोज से नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट सेल का जानिब से जो कमेटी बनाई गई है वजारत दाखिला की जानिब से, तो इसमें 3 रोज से ये इजलास है जिसके अंदर उन लोगों को जो कराची में टारगेट किलिंग का शिकार हुए हैं, उनके अहल खाना, उनके अज़्वा क़ारीब जो हैं, उनकी एक बड़ी तादाद जो है वो 3 रोज से यहाँ आ रही है और उन्होंने अपने जहाँ बाग होने वालों के जो उनके लोग हैं उनके कवायद जमा किए हैं और उनके बयानात भी रिकॉर्ड किए हैं। तो जावेद, ये पहले रोज़ जब इतवार को ये सिलसिला शुरू हुआ है, पहला रोज़ तो ये दुनिया टीवी में ही दुनिया में जब इसकी खबर ब्रेक हुई है उस दिन उसके बाद ही लोग वहाँ पहुँचना शुरू हुए हैं और पहले रोज़ उनकी तादाद कम थी। तो कुल 26 अफराद ऐसे थे जो मुख्तलिफ जो टारगेट निशाना बनने वालों के वहाँ लवाहिकीन पहुँचे थे। उसके बाद इतवार दूसरा रोज़ था, दूसरे रोज़ तकरीबन 386 अफराद जो लायकीन थे वहाँ पहुँचे, उन्होंने अपने रिकॉर्ड कलमबंद कराए, उनकी तस्वीर दी और ये भी बयानात में दिए उनको जिन लोगों पे शक था उनके नाम भी दिए हैं। तो वो तमाम जो बयानात थे जो उनके उसको कलमबंद करने के बाद वो एक रिकॉर्ड वहाँ पे मुरतब किया जा रहा है। तो आपको बता दूं आज तीसरा रोज़ था, तो आज पाकिस्तान पीएस पार्टी के लोग भी वहाँ मौजूद थे। इसी तरह आपको बता दूं पहले रोज़ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के लोग वहाँ पे मौजूद थे और वहाँ पे अवामी नेशनल पार्टी के लोग आए और आज जमात इस्लामी और पाकिस्तान पीएस पार्टी के अलावा अहले सुन्नत वल जमात सुन्नी तहरीक के भी लोग वहाँ मौजूद थे, जो उन अपने अहले खाना के लोग जिनके लोग जाँबाग हो चुके थे उनकी माउनत के लिए वहाँ मौजूद थे। तो इस तरह कुल 416 अफराद जो थे वहाँ मौजूद थे 2 रोज़ में और आज भी वहाँ पे सैकड़ों की तादाद में लोग मौजूद थे। और वो जो नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट सेल की जो कमेटी बनाई गई जिसकी सदारत जो है वजारत दाखिला के एडिशनल सेक्रेटरी हैं आसिफ नवाज, उनकी सरबराही के अंदर जब वो लोग अपने कवायद जमा करने के बाद वहाँ पे पेश होते हैं तो उस कमेटी में आसिफ नवाज के अलावा हसास इदारों के जो एहलकार हैं, उसके अलावा पुलिस और रेंजर्स के भी जो आला अफसरान हैं वहाँ मौजूद हैं और वो तमाम उन चीज़ों को मुरतब कर रहे हैं कि किस कंप्लेनर ने वहाँ पे क्या शिकायत रिकॉर्ड कराइए। तो इस तरह एक तमाम पूरा रिकॉर्ड मुरतब हो रहा है वहाँ पे। जी जावेद, बहुत शुक्रिया शाहिद गजाली, हमें अपडेट कर रहे थे कि आज कराची में जो नेशनल क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी का इजलास हुआ है, आज बिलावल हाउस में भी सदर आसिफ अली जरदारी की ज़ेर सदारत अहम इजलास हुआ है। उसमें क्या कुछ हुआ है, किन बातों पर गौर किया गया, क्या फैसले हुए, इस बारे में हम जानेंगे अपने नुमाइंदे रफ़ीक भुट्टो से। जी रफ़ीक, बताइए कि आज बिलावल हाउस में काफ़ी रहनुमा इकट्ठे थे और सदर जरदारी की क़यादत में वहाँ पर एक इजलास हुआ है, क्या कुछ बातचीत हुई उसमें और क्या फैसले किए गए उस इजलास में? जी जावेद, कराची कई दिनों से आग की लपेट में था और उस आग को बुझाने के लिए मुमलिकत की जो अलामत होते हैं, किसी भी कंट्री के जो सिंबल होते हैं, प्रेसिडेंट, उनको आज मुदाखलत करनी पड़ी और तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको आज उन्होंने ऑन बोर्ड लिया और बिलावल हाउस जो आसिफ अली जरदारी के सदर बनने के बाद सदारती कैंप है, वहाँ पे 3 अहम इजलास आज हुए हैं। सबसे पहला जो इजलास हुआ वो लियारी के हवाले से था, जहाँ कल पीपल्स अमन कमेटी ने सैकड़ों की तादाद में पूरी कराची में एहतजाज किया, जिन पर टीयर गैस बरसाई गई। उसके बाद फिर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट और पीपल्स पार्टी, जो दोनों जमायतें सिंध असम्बली में की सबसे बड़ी जमायतें हैं और सिंध हुकूमत में भी शामिल हैं, उनके दरमियान रसाकशी और एक कराची में सियासी बेचैनी का आलम हुआ। तो उसका नोटिस लेते हुए कल रात सदर ने ये इजलास तलब किए थे। सबसे पहले उन्होंने लियारी के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं रुकन कौमी असम्बली अब्दुल कादिर पटेल,
اور لیاری سے ہی منتخب ایم پی اے اور صوبائی وزیر رفیق انجینئر ڈاکٹر سلیم انگورو کے ساتھ اجلاس کیا، اور خصوصی طور پہ رحمان ملک جو وفاقی وزیر داخلہ ہیں جو اسلام آباد میں تھے، قومی اسمبلی میں آج انہوں نے پالیسی بیان دیا کراچی کی صورتحال پر، ان کو بلاول ہاؤس طلب کیا گیا اور وہ ہنگامی بنیادوں پر یہاں پہنچے۔ اجلاس میں قادر پٹیل اور رحمان ملک کے درمیان کچھ تلخ جملے بھی استعمال کیے گئے، تاہم بعد میں صدر نے مداخلت کرتے رحمان ملک کا یہ کہنا تھا کہ جو پیپل امن کمیٹی ہے اس کا پیپلز پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اس حوالے سے بھی اس اجلاس میں کوئی بات ہوئی؟ جی ابھی اس وقت جب ہم یہ بات کر رہے ہیں تو بلاول ہاؤس میں لیاری کی جو پیپلز پارٹی کی تنظیم ہے، جتنے بھی یونین کاؤنسل سطح تک کے عہدیداروں کو، جن کی تعداد کوئی 70 کے لگ بھگ ہے، وہ ابھی صدر آصف علی زرداری کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ ان کا اجلاس جاری ہے جس میں وہ صورتحال پر صدر آصف علی زرداری اپنی تنظیم کو اعتماد میں لیں گے اور مفاہمتی عمل کو آگے بڑھائیں گے۔ جاوید، ایک جو سب سے بڑا پرابلم ہے ان دو بڑی جماعتوں کے درمیان، جس کو سندھ کے سیاسی جو پنڈت ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی یہ متحدہ قومی موومنٹ اور پیپلز پارٹی کے درمیان یہ ایک غیر فطری اتحاد ہے، تو صدر آصف زرداری آج اپنے اس اجلاس میں اس بات پہ زور دے رہے ہیں کہ جی الطاف حسین اور صدر زرداری کے درمیان یا وزراء اور حکومتوں کے درمیان تو یہ اتحاد ہے اور ان کی بات چیت اور رابطے ہیں، لیکن یہ جو نچلی سطح تک اس کی منتقلی ان رشتوں کی، ان تعلقات کی کیوں نہیں ہو رہی ہے، اور کارکن آپس میں کیوں نہیں دونوں جماعتوں کے بن رہے ہیں، اور ان کے درمیان اختلافات اور رسا کشی کیوں ہے، تو وہ ان کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ اتحاد سندھ کے بہترین مفاد میں ہے۔ اور یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ متحدہ قومی موومنٹ کے 25 قومی اراکین قومی اسمبلی ہیں جو نیشنل اسمبلی کی فگرز گیم میں بہت اہمیت رکھتے ہیں۔ بہت شکریہ رفیق بھٹو، ہمیں بلاول ہاؤس سے اپڈیٹ کر رہے تھے، وہاں پر اب بھی یہ اجلاس جاری ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہنگامی طور پر رحمان ملک بھی اجلاس میں شرکت کے لیے کراچی پہنچ گئے ہیں۔ اب ہم بات کریں گے کہ کراچی میں مجموعی طور پر صورتحال کیا رہی اور خصوصی طور پر لیاری کی صورتحال کیا رہی، یہ ہم جانیں گے دنیا نیوز کے نمائندے کراچی میں راجہ ثاقب سے۔ جی راجہ، بتائیے کہ آج مجموعی طور پر لیاری میں کیا صورتحال رہی؟ جی جاوید اقبال، گزشتہ دنوں کے مقابلے میں آج لیاری سمیت شہر بھر میں امن رہا اور ٹارگٹ کلنگ کے کسی بھی واقعے کی اطلاع نہیں ملی، لیکن لیاری ہی کے علاقے میں پولیس پارٹی پر فائرنگ کا ایک واقعہ پیش آیا جس میں خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ بڑی تعداد میں لوگوں نے لیاری میں کلری تھانے کا گھیراؤ کیا اور پولیس کے خلاف شدید نعرے بازی کی، احتجاج کیا۔ اس احتجاج کے نتیجے میں مظاہرین ایک زخمی قیدی بھی چھڑانے میں کامیاب ہوئے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ قیدی جو ہے اس پر کوئی الزام ثابت نہیں ہوا ہے اور یہاں پر پولیس نے اس کو بلا وجہ قید کر کے رکھا ہوا تھا، لیکن لیاری میں آپریشن کے خلاف متعدد جگہوں پر اس کے علاوہ بھی احتجاج کیا گیا، جس میں ملیر 15 کا علاقہ ہے اور سپر ہائی وے پر کاٹھور کے مقام پر کچھ وقت کے لیے سپر ہائی وے بھی بلاک کی گئی۔ تاہم جو ہے کوئی بڑے پیمانے پر احتجاج یا کسی قسم کا ناخوشگوار واقعہ ثاقب، آج کچھ لوگ لیاری سے وفد کی صورت میں وزیر داخلہ جو صوبائی وزیر داخلہ ہیں ذوالفقار مرزا، ان کے پاس بھی ان سے ملنے گئے ہیں؟ جی یہاں پر ان کا پروگرام ہے لیکن اب تک ان کی آمد نہیں ہوئی ہے اور ان کی آمد جو ہے اب سے کچھ ہی دیر میں متوقع ہے۔ یہ جو ہے پیپلز امن کمیٹی کے وہ لوگ ہیں جو کہ گزشتہ دن جو انہوں نے شو آف پاور کیا تھا اور پریس کلب پر کافی بڑا احتجاج کیا تھا اور اس کے بعد صوبائی وزیر داخلہ کے حکم پر 25 لوگوں کو چھوڑا گیا تھا پولیس کی جانب سے۔ اس کے جواب میں جو ہے یہاں پر ذوالفقار مرزا کے گھر پر یہاں پر ان کے حق میں مظاہرہ کیا جائے گا اور ان کے حق میں نعرے بازی بھی کی جائے گی۔ یہاں پر کچھ لوگ آ رہے ہیں، کچھ لیاری سے آ چکے ہیں اور کچھ مزید آ رہے ہیں۔ بہت شکریہ راجہ ثاقب، دنیا نیوز کے نمائندے کراچی سے ہمیں بتا رہے تھے کہ آج مجموعی طور پر لیاری میں امن و امان کی صورتحال بہتر رہی اور کچھ لوگ لیاری سے وفود کی صورت میں صوبائی وزیر داخلہ ذوالفقار مرزا کے گھر پہ پہنچے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اب بھی ان کا کہنا تھا کہ کچھ لوگ پہنچ چکے ہیں اور کچھ لوگ مزید پہنچ رہے ہیں اور وہاں پر وزیر داخلہ کے حق میں، صوبائی وزیر داخلہ کے حق میں وہاں پر مظاہرہ کیا جائے گا۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا اور بریک کے بعد ہم ذکر کریں گے کہ شاہدرہ میں آج بجلی اور گیس کی طویل لوڈ شیڈنگ کے خلاف عوام سراپائے احتجاج بن گئے، لیکن کراچی کے ایشو پر ہم بات کرتے رہیں گے۔ 042 آپ کو نمبر بتا دیں، اگر کراچی کی صورتحال پر آپ ہم سے بات کرنا چاہتے ہیں براہ راست تو 04236367405 پہ آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اور کراچی پر آپ ہمارے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ بریک لیتے ہیں۔